पुलिस झपटी उनके ऊपर, ये क्या हुआ था? ये मनाजिर इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल हैं। असल में आप वहाँ पर मौजूद थी, हुआ क्या? हुआ ये कि कोर्ट ने जो फवाद चौधरी साहब को एमपीओ के तहत अरेस्ट किया गया था, उनको ऑर्डर किया कि इनको रिलीज़ करे। और तो फवाद चौधरी साहब रिहा हो गए थे एज़ यूजुअल। वो बाहर गए, अपनी गाड़ी में बैठे, तो जैसे ही बैठे तो इस्लामाबाद पुलिस आ गई और उनको दोबारा से अरेस्ट करने की कोशिश की, कोर्ट की क्लियर कट आर्डर होने के बावजूद। हालांकि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये पॉइंट खुद रेज़ किया था कि जब चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनको बेल दे दी थी, तो फिर कैसे उन्हें सुप्रीम कोर्ट से अरेस्ट किया गया है, चाहे वो एमपीओ में था या चाहे किसी और चीज़ में था। लेकिन चूंकि इनको पता चला कि 3 या 16 एमपीओ में तो उनके डिटेंशन ऑर्डर सस्पेंड हो गए, तो इन्होंने किसी और अननोन एफआईआर में शायद अभी तक रजिस्टर भी नहीं हुई, अरेस्ट करने की कोशिश की। लेकिन वो शुक्र है एप्रीहेंड करने से पहले वो अंदर दोबारा से भागे और कोर्ट के अंदर आए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उस दिन इमरान खान साहब का जो केस लगा हुआ था, तो खान साहब के केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि अदालत के अहाते से कोई भी अरेस्ट नहीं किया अच्छा, जाएगा। ये बताइएगा आप कि जब वो बाहर आ रहे थे, क्या उनको ये इन्फॉर्मेशन नहीं थी कि पुलिस बाहर खड़ी है? और अगर नहीं थी तो जिस तरीके से वो भागे, तो कैसे उनको पता चला वो जब दौड़ लगा रहे थे वहाँ से? हम बार बार पुलिस पे ट्रस्ट कर रहे हैं कि वो इस मुल्क की अदालतों का एहतराम करेगी और इस मुल्क की अदालतों के जो डिसीजंस हैं उनका एहतराम करेंगी। लेकिन वो कहते हैं ना, हम बार बार वो धोखा खा जाते हैं। लेकिन इस मरतबा हमने कंटेम्प्ट फाइल कर दी है पुलिस पे, आईजी इस्लामाबाद पे हमने कंटेम्प्ट फाइल की है, क्योंकि ये पुलिस की रिस्पॉन्सिबिलिटी या यहाँ उनके जो ऑफिसर्स थे उनको ऑलरेडी ऑर्डर शीट मिल गई थी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कह दिया कि उनको अरेस्ट नहीं करना। लेकिन अब जो उन्होंने कोशिश की है, उस कोशिश पे हमने उन पे कंटेम्प्ट फाइल की और अब थोड़ी देर जो है ना उसकी समाअत होने जा रही है। मियां अच्छा, ये जो वीडियो इस वक्त सोशल इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर वायरल है, उसमें देखा जा सकता है फवाद चौधरी साहब को सांस चढ़ा हुआ है, हालत उनकी काफ़ी ज़्यादा गैर दिखाई दे रही है बज़ाहिर। तो बहुत से लोग ये भी कह रहे हैं कि शायद वो बेहोश हो गए थे। तबीयत कैसी है फवाद चौधरी साहब की इस वक्त? फवाद चौधरी साहब की तबीयत तो अभी स्टेबल है। हाँ, उस टाइम उनकी थोड़ी तबीयत ख़राब हो गई थी, क्योंकि मैंने पूछा तो उन्होंने बताया कि उन्हें नाश्ता भी नहीं किया हुआ था सुबह से, ना पानी पिया हुआ ना कुछ। जैसे ही वो कहते हैं कि ऑर्डर आया तो ओबियसली वो घर जाना चाह रहे थे। होता है ना एक कंफर्ट, अपने कंफर्ट जोन में जाना चाह रहे थे कि आराम से खाए पिए। लेकिन जिस तरीके से ये लोग टॉर्चर करने की कोशिश कर रहे हैं कि किसी भी तरीके से लोगों को तोड़ सके, तो यहाँ पे एक वाज़ेह पैगाम है कि लीडरशिप तो नहीं टूट रही, लेकिन वोट सिर्फ इमरान खान का है। लेकिन मैम, जो आपके मुखालिफिन हैं वो मजाक उड़ा रहे हैं। वो कह रहे हैं कि लीडर ऐसे नहीं होते, लीडर्स जेलें काटते हैं, सजाएं भुगतते हैं आवाम के लिए। ये यहाँ पर आवाम जो है जेलों में मर रही है और लीडर्स भागते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये आपके मुखालिफिन आप पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं। अच्छा, लीडर अगर चोर हो तो फिर जेलों में होते हैं। अब अगर लीडरों ने कोई चोरी नहीं की अपने 3.5 साल की दौरी हुकूमत में, उन पे कोई केस ऐसा नहीं है, और अब जब वो हुकूमत से नहीं है तो जाली एफआईआरों की बरमारी शुरू हो गई है, तो आप खुद सोचें कि पार्टी या लीडरशिप कितनी दयानतदार है। उस पर तो मैं जाती नहीं हूँ। हाँ, आपने आवाम की बात की है, तो यहाँ पे मैं आपके कैमरे के तवज्जुह से ये पैगाम देना चाह रही हूँ कि दफ़ा 144 तो कल भी लगा हुआ था। जिस तरीके से रेड जोन में लोग इंटर हुए हैं और पहली मर्तबा इस्लामाबाद पुलिस के ट्विटर हैंडलर ने उनके लिए लफ्ज़ यूज़ किया मुजाहिरीन इंस्टेड ऑफ इंतशार पसंद। जो पिछले 2 महीनों से हम इंतशार पसंद का वर्ड यूज़ सुन रहे थे, तो अब उन्होंने मुजाहिरीन मरियम साहिबा कहती है एक गमला नहीं टूटा, कोई तोड़ फोड़ नहीं हुई, कोई नुकसान नहीं पहुंचाया हमने। वो तो बड़े खुश हैं। शायद पता नहीं है कि जब दफ़ा 144 लगता है तो 2 बंदे भी इकट्ठे नहीं हो सकते, और रेड जोन में जाकर वो उन्होंने जो है ना सुप्रीम कोर्ट पे प्रेशर डालने की कोशिश की है। उसके अलावा जो सबसे इंटरेस्टिंग बात है कि वहाँ पे इस्लामाबाद पुलिस भी खड़ी थी, वाटर टैंकर पहुँचाए गए थे ताकि जो उनके मुजाहिरीन थे उनको पानी पिलाया जा सके, उनको कंफर्ट जोन में रखा जाए। अगर कानून है तो कानून सबके लिए बराबर होना चाहिए। अगर हमारे लोगों पे शेलिंग हुई है, हमारे लोग गिरफ्तार हुए हैं, हमारे लोगों पे गोलियां चली हैं, तो ये सब उनके साथ भी होना चाहिए। अच्छा मैडम, ये बताएं कि कोर्ट ऑफ कंटेम्प्ट आप लोगों ने फ़ाइल की है, तो कोर्ट ऑफ कंटेम्प्ट किस पे लगेगी और क्या आपको तवक्को है कि कोर्ट ऑफ कंटेम्प्ट लगती है तो उसके बाद इस पे इम्प्लीमेंटेशन भी होगी? जी, हमें इस टाइम वाहिद जो तवक्कुआत है वो इस मुल्क की अदालतों से है, चाहे वो इस मुल्क के किसी भी सूबे की अदालत है। हमें इस जुडिशरी पे यकीन है। और आपने कंटेम्प्ट की बात की, हमने आईजी इस्लामाबाद और जो कंसर्न डीपीओ, एसपी और एसएचओ उनको पार्टी बनाया हुआ है।
اور آپ نے پروسیڈنگ کی بات کی تو آپ نے کل خود دیکھا کہ لاہور ہائی کورٹ نے جب آرڈر دیا کہ اگر اوریا مقبول جان صاحب رات تک گھر نہیں پہنچے تو کنسرن ڈی پی او کے سٹارز اتارے جائیں گے، تو پہنچے کہ نہیں پہنچے؟ یہی ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ یہاں بھی ایک دو بندوں کو اڑائیں، ان کی سروسز کو معطل کریں، ان کو 6 مہینوں تک کے لیے جیل بھیجیں، تو پھر کوئی بھی وردی والا بندہ اس ملک کے آئین کے ساتھ غداری نہیں کرے گا۔ انہوں نے جو اوتھ لیا ہوا ہے اس ملک کے آئین کے ساتھ وفاداری کرنے کا، اس ملک کے ساتھ وفاداری کرنے کا، وہ نبھائے گا۔ اچھا، ہم نے عمران خان کو جب گرفتار کیا گیا تو اس وقت دیکھا اسلام آباد ہائی کورٹ نے 2 اداروں پہ، پولیس اور رینجر پہ کورٹ آف کنٹیمپٹ عائد کیا، تو اس پہ ابھی تک کوئی ایکشن ہوتا ہوا نظر آیا آپ کو؟ جی، آپ نے اگر ڈیٹیل آرڈر شیٹ چیک کی ہوئی تو انہوں نے نوٹس کیے ہوئے تھے، صحیح ہے۔ اگر عدالت، میں آپ کو بتا رہی اٹ از ڈسکریشن آف دا کورٹ اینڈ اٹ از دا ڈسکریشن آف دا جج۔ ہم نہ ڈسکریشن آف دا کورٹ کو کوشچن کرنا چاہ رہے ہیں اور نہ ہم ڈسکریشن آف دا جج کو کوشچن کرنا چاہ رہے ہیں۔ ہمیں صرف ہے کہ اس ملک میں آئین اور قانون کو انشور کرائے، اور جس طریقے سے رول آف لا کو سیبوٹیج کیا جا رہا ہے، جس طریقے سے اس ملک کے قانون کو اپنے ہاتھوں میں لینے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو یہاں پہ میں نے پہلے بھی لوگوں کو بتایا اور اب بھی بتا رہی ہوں کہ اس ملک میں قانون رہے گا تو یہ ملک رہے گا، اس ملک میں قانون نہیں رہے گا تو پھر ہم میں سے کوئی بھی نہیں رہے گا۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ اس وقت معاملات لگ ایسا رہا ہے کہ پوائنٹ آف نو ریٹرن تک پہنچ چکے ہیں، خان صاحب ایگریسو ہیں، دن بدن بیانات ان کے بہت زیادہ تند و تیز ہوتے جا رہے ہیں، لیکن دوسری طرف سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ حکومت بھی فلیکسیبل نہیں دکھائی دے رہی، وہ بھی بہت زیادہ ایگریسو موڈ میں نظر آ رہی ہے، تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ کیا آپ کو نہیں لگتا کہ دونوں طرف سے خصوصاً خان صاحب کو اب تھوڑا سا ڈیفینسو موڈ میں جانا چاہیے بجائے کہ ایگریسو مزید بڑھیں؟ اچھا، آپ نے بات کی حکومت کی، تو حکومت تو آؤٹ آف کوسچن ہے، وہ تو بیچارے کسی کاتے میں نہیں آتے، وہ تو اس ماحول کو اپنے لیے سازگار کرانے کے اپنا فائدہ لے سکے۔ خان صاحب یا جن کے ساتھ جو انہوں نے جن کے نام لیے ہوئے تھے، صحیح ہے، اگر اس ملک کے ادارے ہیں تو ہمیں اس ملک کے اداروں سے محبت ہے کیونکہ یہ ہمارا ملک ہے، لیکن خان صاحب اور اداروں کو آمنے سامنے لا کے حکومت اس کا فائدہ لینا چاہ رہی ہے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اب عوام تو ان کے ساتھ ہے ہی نہیں، تو کسی طریقے سے کوئی ان کے لیے راہ نہیں کر سکتا۔ تو پھر خان صاحب کو چاہیے، اگر آپ کو یہ بات سمجھ آ گئی ہے ایز اے لائر کہ بھئی وہ فائدہ اٹھا رہے ہیں، وہ لڑوانا چاہ رہے ہیں، تو خان صاحب کی بات کیوں نہیں سمجھ آئی؟ اور اگر آ گئی اور وہ جان بوجھ کر ایسا کر رہے ہیں تو پھر وہ غلط نہیں کر رہے اپنے ساتھ؟ اچھا، آپ نے بات کی گھر میں، تو ایک دوسرے جب لڑائی ہوتی ہے تو آپ اپنے گھر میں بھی جب لڑائی کرتے تو ایگریسو ہوتے نا، ایسا تو نہیں ہوتا کہ آپ ایکسپریسو نہیں ہوتے، آپ کی جس سے ہوتے ہیں نا کہ جس سے آپ کی افیلیشن ہوتی ہے یا محبت ہوتی ہے تو ایگریشن بھی آپ کی اتنی زیادہ ہوتی ہے۔ ہم ایکسپیکٹ نہیں کرتے اس ملک کے اداروں سے کہ وہ ان چوروں کا ساتھ دیں گی۔ اگر مجھے گلا ہے یا لیڈرشپ کو گلا ہے یا اس ملک کے عوام کو گلا ہے، وہ صرف ایک ہی گلا ہے کہ ان لوگوں نے ہمارے ملک کو لوٹا ہے، یہ لوگ تو چلے جائیں گے، ہم نے اس ملک میں رہنا ہے، یہ ہمارا ملک ہے، تو اگر آپ ان کے ساتھ مل کے یہ سب کچھ کریں گے تو ہمیں تو اپنا کوئی فیوچر نظر نہیں آئے گا۔ اچھا، لاسٹ میں یہ بتائیں، ہماری اطلاعات کے مطابق فواد چوہدری صاحب کو بیل ملنے کے بعد، پروٹیکشن بیل ملنے کے بعد دوبارہ بھی گرفتار کیا جا سکتا ہے، اب اگر ایسے ہوتا ہے تو کیا کہیں گے اس پہ؟ بالکل، آپ یہ میں نے ایک دو اور بندوں سے بھی یہ بات سنی، حالانکہ کورٹ کے بھی آرڈرز آئی نہیں، پٹیشن ابھی لگی ہوئی نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود ہمیں یہاں پہ کالا کوٹ پہن کے میں یہ بات کرنا چاہتی ہوں کہ مجھے امید ہے کہ اس ملک کی جوڈیشری اسٹیپ فارورڈ کرے گی، کیونکہ وہ واحد ہی ہے کہ اس ملک کو بچا سکتی ہے، اور میں ایکسپیکٹ کر رہی ہوں کہ جج صاحب اپنے ڈیٹیل آرڈر میں رول آف لا کو ہر طریقے سے انشور کرانے کی کوشش کریں گے، کیونکہ اگر اس طرح ہوا تو یہ ایک ہوگا نا کہ اس ملک میں پھر کوئی بھی قانون نہیں ہے، پھر کوئی عدالت نہیں آئے گا، سب چھپ جائیں گے، جس کے ساتھ جو مرضی کرنا ہو کرے گا، اور سب سے بڑی بات کہ اس ملک میں انارکی پھیلے گی۔ ہم نے ہر حال میں اس ملک کو انارکی سے بچانا ہے، ہم نے اپنے وطن کو بچانا ہے۔ جو بھی لوگ اس ٹائم فائدہ اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں، ہاں اس ملک کے اداروں کو بھی پتہ ہے کہ دفعہ 144 کے بعد اگر یہ لوگ وہاں پہنچے ہیں تو عوام کو یہی میسج دیا جا رہا ہے انڈائریکٹلی کہ آپ لوگ ان کے ساتھ کریں، تو آپ ان کے ساتھ مت کریں، عوام آپ سے محبت کرتی ہے، تو پلیز یہ محبت قائم و دائم رہے۔ تھینک یو۔